अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंभर। आप देख रहे हैं IKNN। नाजरीन, बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक और धमाका कर दिया है और ये धमाका, इस पर न फ़कत बहस होगी लेकिन हुकूमत के सर का दर्द बढ़ाएगा। वैसे तो PDM मुत्तफ़िक़ है, मजबूत है, मुनज़्ज़म है, इत्तफ़ाक़ राय से फैसले कर रही है, लेकिन बिलावल भुट्टो ने एक और नई तजवीज़ दे दी है। वैसे भी पीपल्स पार्टी एक नई तजवीज़ देती है, फिर उस पर दलील देती है और फिर कायल कर देती है PDM में शामिल तमाम जमातों को। और लॉन्ग मार्च के हवाले से बिलावल भुट्टो की एक नई तजवीज़ आ गई है, जिसकी न फ़कत जिस पे बहस होगी, जिसकी न फ़कत हुकूमत अलग अलग तशरीह करेगी, लेकिन हुकूमत और हुकूमत के चाहने वाले कई जो सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बैठे हुए एंकर्स हैं, उनके ज़रिए ये तशरीह कराई जाएगी इस बात की कि PDM में इख्तलाफ हो गए, PDM टूटने वाला है। मौलाना फजल रहमान की बात को पीपल्स पार्टी ने मानने से इनकार कर दिया है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं। बिलावल भुट्टो ने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा है, मौलाना फजल रहमान को जो उनका जो ऐलान है या मौलाना फजल रहमान का जो पैगाम या उनका जो बयानिया है या उसका जो उन्होंने जिस फैसले का या जिस तजवीज़ का इज़हार किया था वो क्या है, वो सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो और तज्ज़िये हमारे उनको बर वक्त मिल सकें। तो बिलावल भुट्टो ने आज ठट्टा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में न फ़कत उन्होंने PDM के मुख्तलिफ जो इशूज़ हैं उन पर इत्तफ़ाक़ का ऐलान किया है। ज़मनी इंतखाबात, सेनेट इलेक्शन या पार्लियामेंट के सिस्टम में रहते हुए तमाम फोरम पे इस हुकूमत को चैलेंज करना या इस हुकूमत के इस्तीफ़ा देने के हवाले से बात करना, इस पे भी बिलावल भुट्टो ने बात की है। बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान की उस बात को भी दोहराया है कि पहले ये हुकूमत इस्तीफ़ा दे, वज़ीर आज़म इमरान खान मुस्तफ़ा हों, तो उसके बाद जो है वो बातचीत हो सकती है। यानी इस हुकूमत से बातचीत करने के इम्कान को रद्द कर दिया है, जैसा कि मौलाना फजल रहमान जो कि PDM के सरबराह हैं उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था मोहम्मद अली दुरानी से बात करने के बाद, और PDM जाती उमरा के इजलास के बाद मौलाना फजल रहमान ने भी यही कहा था कि बात नहीं हो सकती। इस हुकूमत के साथ अगर बात करने के लिए संजीदा हैं वो हल्के जो इस हुकूमत को लाए हैं वो तो उनसे बात हो सकती है, लेकिन शर्त ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा दे दें। तो ये आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी उस बात का दिया है कि बातचीत तब हो सकती है जब हुकूमत इस्तीफ़ा दे। लेकिन सबसे बड़ी बात जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने की वो पहली मर्तबा हुई है, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो PDM की सबसे बड़ी जमात है और सबसे बड़ी जमात और इत्तेहादी है, तो उसमें ये बात पहले नहीं आई थी। बात हुई थी लॉन्ग मार्च के हवाले से, ये सवाल हुआ था। उस सवाल के जवाब में बिलावल भुट्टो ने वो बात कह दी है जो मौलाना फजल रहमान या PDM के किसी जमात ने इससे पहले, किसी सरबराह ने इससे पहले नहीं कही थी। मौलाना फजल रहमान से जब PDM के आखिरी इजलास में ये सवाल हुआ था या जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उसके बाद लाहौर में हुई थी उसमें ये सवाल हुआ था, तो मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हम ये सोच रहे हैं कि जो लॉन्ग मार्च, उमूमन लॉन्ग मार्च जो है वो इस्लामाबाद आते हैं, तो हम ये सोच रहे हैं कि उसका रुख रावलपिंडी की तरफ किया जाए, यानी हम जो लॉन्ग मार्च करें वो रावलपिंडी की तरफ करें। अब हम सबको मालूम है कि वो लॉन्ग मार्च रावलपिंडी कहाँ करना चाहते हैं, तो उनका भी उन्होंने जवाब दिया कि ये धांधली ज़दा हुकूमत है और जो इस धांधली में मुलविस हैं तो हमारे तनकीद का जो निशाना वो रहेंगे, हमारा हदफ वो रहेंगे, क्योंकि वो इस हुकूमत को जो बकौल उनके कि वो नाजायज़ हुकूमत है उसको सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए रावलपिंडी लाया जा सकता है लॉन्ग मार्च। लेकिन आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हम तो रावलपिंडी पहले भी गए हैं। मोहतरमा की जो बरसी थी, यौम शहादत था, उस दिन पे हमने जो वहाँ पे एहतजाज किया था उस हवाले से, बरसी के हवाले से, तो रावलपिंडी जाना मसला नहीं है। लेकिन हमारी तजवीज़ होगी PDM को, वो PDM को तजवीज़ दे रहे थे कि लॉन्ग मार्च किया जाए इस्लामाबाद की तरफ और धरना दिया जाए आपारा। इस्लामाबाद के जो मरकज़ आपारा है
وہاں پہ ایک بڑا دفتر ہے اور اس دفتر کے سامنے آج کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی دھرنا دیا تھا جب 2014 میں ان کا مارچ لاہور سے اسلام آباد آیا تھا عمران خان اور طاہر القادری صاحب کا، تو سب سے پہلے آپارہ کی جگہ کا انتخاب کیا گیا تھا۔ اب آپارہ میں کیا ہے؟ آپارہ میں ہے پاکستان کی سپر انٹیلیجنس ایجنسی کا بڑا دفتر یعنی ہیڈ کوارٹرز، اور اس ہیڈ کوارٹر کے بالکل عین جو سائیڈ میں عمران خان اور طاہر القادری نے دھرنا دیا تھا۔ ایک تو یہ تاثر عام ہے، اور میاں نواز شریف یا مریم نواز اپنے جلسوں میں ایسے خطاب کرتے ہوئے یہ الزام لگا چکی ہیں کہ وہ دھرنا جو دیا گیا تھا وہ جنرل شجاع پاشا اور جنرل جہانگیر کرامت کے ایما پہ دلوایا گیا تھا حکومت وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے۔ تو عمران خان اور طاہر القادری ہو سکتا ہے کہ انہوں نے سوچا ہو کہ یار ڈائریکٹ جو ان پہ الزام نہ آ جائے تو بہتر ہے کہ دھرنا اس جگہ دیا جائے جہاں سے یہ تاثر ضائع ہو جائے کہ انہوں نے دھرنا دلوایا ہے۔ بہرحال 2 دن دھرنے کے بعد انہوں نے موو کیا پارلیمنٹ کی طرف۔ وزیر اعظم عمران خان اور طاہر القادری کی سربراہی میں جب یہ لانگ مارچ موو ہوا پارلیمنٹ کی طرف، پھر ہم سب نے دیکھا کہ پارلیمنٹ کے کس طرح جنگلے توڑے گئے، کس طرح پی ٹی وی پہ حملہ ہوا، کس طرح پاکستان سیکریٹریٹ کا گھیراؤ کیا گیا، کس طرح وزراء جو وہ پچھلے دروازوں سے نکلے، بلکہ وزیر اعظم نواز شریف سمیت جو اس دن پارلیمنٹ کے اجلاس میں جب یہ گھیرا تنگ ہوا تو وہ سب پچھلے دروازے جو ایوان صدر والی کالونی کی طرف سے نکلتا ہے وہاں سے ہم سب نکل کے جو ہے وہ ہم نے محفوظ جو ہے وہ راستے ڈھونڈے۔ پھر ججز جو ہے اتنے دھرنے 125 دنوں میں وہ کس طرح اپنے راستے تبدیل کر کے الگ راستوں سے آ کر جو سپریم کورٹ میں آتے، تو یہ ہم نے سب دیکھا تھا۔ لیکن یہ پارلیمنٹ کے دھرنے کے دوران ہوا تھا، اس سے پہلے یہ دھرنا لگا تھا آپارہ چوک میں، اور بلاول بھٹو نے پی ڈی ایم کو تجویز دے دیے کہ دھرنا لگایا جائے آپارہ چوک، یعنی اس انٹیلیجنسی سپر ایجنسی کے دفتر ہیڈ کوارٹر کے سامنے جس کو پوری دنیا میں مانا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ہے نئی تجویز، اور یہ ہے ایک نیا سر درد اس حکومت کے لیے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کا خیال یہ تھا کہ لانگ مارچ کیا جائے راولپنڈی، اور راولپنڈی میں چونکہ فوجی ہیڈ کوارٹر بھی ہے اور جو انٹیلیجنس ایجنسی کی ایک آفس بھی ہے، تو وہ بھی سر درد تھا۔ لیکن آپارہ میں جو دھرنا ہے، دھرنے کی بات ہے، یہ ایک نئی تجویز ہے، اس پہ لازمی پی ڈی ایم تو غور کرے گی، لیکن اب اس نئی تجویز کو جیسے حکومت پیش کرے گی وہ اس کا انداز نیا ہوگا۔ حکومت ہو سکتا ہے کہ شاہ محمود قریشی آج ہی پریس کانفرنس کر دیں کہ دیکھیں لانگ مارچ کے حوالے سے پی ڈی ایم میں اختلاف ہے، پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی نہیں چاہتی کہ راولپنڈی کی لانگ مارچ ہو، لیکن میں اس بات کو تھوڑی الگ نظر سے دیکھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ اس سارے مسئلے کا جو جڑ ہے یا اس ساری صورتحال کا جو ذمہ وار ہے وہ آپارہ ہی ہے، تو کیوں نہ ادھر دھرنا دیا جائے۔ بہرحال یہ ایک تجویز ہے، اب اس پہ غور ہوگا پی ڈی ایم کے اجلاسوں میں، اس پہ سوال ہوں گے مولانا فضل الرحمان سے، اور ہمارے جو حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کے چاہنے والے جو اینکرز ہیں وہ بھی اس کو اپنی تشریح دے کے اس کو پھیلائیں گے کہ یہ دیکھیں اختلاف ہو گیا، لیکن کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے۔ لانگ مارچ اگر راولپنڈی کی طرف جاتا ہے یا آپارہ چوک پہ ہوتا ہے، دھرنا دیا جاتا ہے، تو بات ایک ہی ہے، کیونکہ پی ڈی ایم سمجھتا ہے کہ یہ جو سارے مسائل ہیں ان کے ذمہ وار یہی لوگ ہیں جو پھر یا راولپنڈی میں بیٹھے ہیں یا پھر آپارہ میں بیٹھے ہیں۔ تو بیانیہ تقریباً ایک ہی ہے، تجویز تھوڑی الگ ہے، لیکن اس پہ ہو جائے گا اتفاق، یہ ہمارا بھی یقین ہے، کیونکہ پی ڈی ایم نے جو اب تک فیصلے کیے ہیں وہ اتفاق رائے سے کیے ہیں۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے وہ طے ہوگا اس اجلاس میں، اور اجلاس میں حل نکل جائے گا کہ یہ لانگ مارچ پنڈی میں ہوگا، پنڈی سے ہو کر آپارہ میں دھرنا دیا جائے گا، یا ڈائریکٹ جو ہے وہ راولپنڈی میں دھرنا دیا جائے گا۔ یہ آج کی صورتحال تھی۔ آج کے لیے دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔